तफसीलात हैं। सीनियर एंकर पर्सन हुसैन थेबो ने भी हमें ज्वाइन किया है। जी हुसैन साहब, क्या कहेंगे? अब परवेज इलाही ने वज़ीर आला पंजाब के ओहदे का भी हल्फ उठा लिया है। मौजूद हूँ यहाँ पे। चौधरी परवेज इलाही ने चीफ मिनिस्टर पंजाब का हल्फ उठा लिया और प्रेसिडेंट पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने उनका हल्फ लिया। इस मौके पे पीटीआई के तमाम रहनुमा शेख रशीद समेत फवाद चौधरी, खटक साहब सारे मौजूद थे और उनका एक जश्न जैसा समा था प्रेसिडेंट हाउस में। इस वक्त इतना रश है, रात के इस वक्त 2:15 बज रहे हैं, लेकिन प्रेसिडेंट हाउस के सामने रेड जोन में हम पीटीआई के लोग बहुत ज्यादा तादाद में खड़े हुए हैं। अंदर हल्फ बर्दारी की तकरीर में भी नारे जोश और जीत इमरान खान की गिनाई गई और प्रेसिडेंट साहब ने खुशी का इजहार किया। बिल्कुल हुसैन थे वो साहब, इस हवाले से पूरे मुल्क में ही देखा जा रहा है कि अवाम की जानिब से पीटीआई की बड़ी तादाद में जो कारकुनान है वो सड़कों पर मौजूद है और काफ़ी वालिहाना अंदाज में सेलिब्रेशन की जा रही है। पूरे मुल्क में ये मनासिर देखने में आ रहे हैं। जी, खास तौर पे इस वक्त जब हम यहाँ इस्लामाबाद में देखते हैं तो डी चौक पे यहाँ थोड़ी देर पहले बारिश भी बहुत ज़्यादा हुई, लेकिन उसके बावजूद भी पीटीआई के वर्कर जो हैं वो पूरे इस्लामाबाद के सड़कों पे जश्न मना रहे हैं और वो कह रहे हैं कि ये हमारी फतह है और ये जुडिशरी की भी फतह है। अच्छा हुसैन थेबो साहब, इस पर क्या फरमाएंगे? क्या समझते हैं तमाम तर सूरत हाल के बाद एक जो बहरानी कैफियत हमने मुल्क में देखी, क्या आप कहा जा सकता है कि उसका खात्मा हो गया है, होने जा रहा है? देखिए जी, इस सिलसिले में सुबह प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने सीनियर एंकर पर्सन और जर्नलिस्ट को लंच पे मदऊ किया था। मैं भी वहाँ पे मौजूद था और इस पे तफसीलन बात हुई कि जो इस वक्त मुल्क में सिर्फ और सिर्फ सियासतदान एक दूसरे में आपस में लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, बाकी जो मुल्क की इकानमी की सिचुएशन है वो बहुत ज़्यादा वर्स्ट है। डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने भी इस चीज़ को कंसीडर किया कि हमें मुल्क के लिए सोचना चाहिए। उन्होंने एक मरतबा अपने बातों में कहा कि जी हमारे मुल्क में किताब लिखी गई फ्रेंड्स नॉट मास्टर्स, अमेरिका का रोल बताया गया। डॉक्टर मुसद्दिक की उन्होंने सुबह भी बात की कि ये कैसे अमेरिका दुनिया के थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में किस तरह से अपनी रिजीम चेंज करता है। लेकिन जब मैंने उनसे सवाल किया डॉक्टर आरिफ अलवी से कि एक तरफ आप कहते हैं कि हम अमेरिका से ताल्लुकात भी अच्छा चाहते हैं, दूसरी तरफ आप पब्लिक जलसों में ये बात कर रहे होते हैं कि अमेरिका को आप सख्त तरीन लहजे में बात कर रहे होते हैं कि ये रिजीम चेंज है, अमेरिकन अपना रिजीम बना रहे हैं। अगर आप कहते हैं कि मुल्क तरक्की करे, मुल्क की इकानमी ठीक चले, तो आपका एक्सपोर्ट बढ़ना चाहिए। जो 24 बिलियन से आपकी अच्छी बात थी कि आप 28 बिलियन पे लेके गए थे। मुझे आप ये बताएं कि अगर आप अमेरिका से फड्डा करेंगे या ईयू से फड्डा करेंगे तो आप एक्सपोर्ट किसको करेंगे? आपका एक्सपोर्ट जो 80% एक्सपोर्ट है वो तो यूरोप अमेरिका का है। उस पर डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने मेरी बात को इंडोर्स किया कि नहीं, हमारा पब्लिक ओपिनियन डिफरेंट है और हमारी पॉलिसी डिफरेंट है। पॉलिसी हमारी ये है कि हम वेस्ट के साथ, हम अमेरिका के साथ ट्रेड भी चाहते हैं, हम रिलेशन भी चाहते हैं। मैंने उनको ये रेफरेंस भी दिया कि आपने ये साइफर के बाद भी फलां फलां अमेरिकन से मिले, तो उन्होंने बताया कि हाँ, हम अमेरिकन से रिलेशन भी अच्छा चाहते हैं, लेकिन हम पब्लिक में जो पीटीआई पार्टी है वो अपना एक नैरेटिव बिल्ड कर रही है कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत है, जबकि रियलिटी ये है कि हमें इकोनॉमी के लिए सोचना चाहिए, हमें इन सब मुल्कों से अच्छे रिलेशन रखना चाहिए और अगर पाकिस्तान होगा तो हम सब होंगे। अच्छा हुसैन साहब, ये तो आप बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं, लेकिन एक दूसरी जानिब अगर अभी ये देखा जाए कि चौधरी परवेज इलाही ने हलफ तो बाकायदा तौर पर अब ले ही लिया है, मगर परवेज इलाही के लिए पंजाब में क्या चैलेंजेस देख रहे हैं? देखिए, परवेज इलाही के लिए तो विन विन सिचुएशन है ना। परवेज इलाही के पास कितनी सीटें हैं? परवेज इलाही की 10 सीटें और 10 सीटों पे वो चीफ मिनिस्टर बन जाएगा और परवेज इलाही डूअर भी है, वो गुड एडमिनिस्ट्रेटर भी है। लेकिन ये जो लम्हा फिक्रिया है वो तो परवेज इलाही के लिए नहीं है, क्यू लीग के लिए नहीं है, ये तो पीटीआई के लिए है कि पंजाब जो आधा पाकिस्तान है, जहाँ से आप गवर्नमेंट बनाते हैं, आप टर्न लेते हैं, वो इस वक्त क्यू लीग के पास होगा। आपका वहाँ पे कोई खिलाड़ी नहीं होगा, आप किस तरह से चलेंगे? अब आते हैं दूसरी बात
کہ پاکستان کی دوسری بڑی یا پہلی بڑی کہیں PMLN کا بہت بڑا ووٹ بینک ہے اور ان کا ہب لاہور ہے، پنجاب ہے. کیا جو آفٹر 18th امینڈمنٹ اب پروونسز جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹ اینٹی ہیں، کیا وزیر اعظم کا کیا رول ہوگا؟ کیا وزیر اعظم صرف 26 کلومیٹر کے اسلام آباد کا وزیر اعظم ہوگا؟ وہ کیا رول پلے کریں گے؟ ایک بات صبح کیٹیگریکلی یہ بھی بات ہوئی کہ یہ ساری چیزیں جو ہو رہی ہیں کہ کیا کوئی نومبر کی اپائنٹمنٹ کے لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو پریزیڈنٹ صاحب نے ہمیں پہلے کوئی جواب نہیں دیا. پھر جب ہم کھانے پہ بیٹھے تھے تو ان کو کہیں سے میسج آیا، وہ میسج بھی کسی نے دکھایا اور انہوں نے بتایا کہ اگر آرمی چیف کی اپائنٹمنٹ ٹائم سے پہلے بھی ہو جاتی ہے تو اس سے ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. تو اس وقت ملک میں بہت زیادہ مسئلے ہیں. یہ جو ہماری جوڈیشری ہے وہ اس وقت کنٹروورشل ہو گئی ہے، کیونکہ ایک ڈیمانڈ ہے نا، ایک بندہ آپ کے اوپر کانفیڈنس نہیں رکھ رہا، وہ کہہ رہا نہیں مجھے آپ جج نہیں چاہیے. دنیا میں یہ ہوتا ہے، پاکستان میں بھی ہوتا ہے کہ آپ فل بینچ بنا دیں. انہوں نے فل بینچ نہیں بنائی، جبکہ پوری PDM نے کہا کہ آپ فل بینچ بنائیں. فل بینچ بنا کے یہ بہت بڑا ڈیسیژن تھا نا، یہ ایک سمت ڈکلیئر کر رہا تھا نئے آنے والے دنوں کے لیے، اگلی الیکشن کے لیے، لیکن وہ جوڈیشری نے نہیں کیا. انہوں نے کیٹیگریکلی کہا کہ یہ 3 ججز ہمیشہ PMLN کے اگینسٹ ہی کیوں آتے ہیں، یہ ہمارے خلاف فیصلہ دیں گے. اب اس میں بھی جو ہماری مختلف جو قانونی ماہرین سے بات ہوئی، انہوں نے یہی بتایا کہ اگر وہ والا پہلے والا فیصلہ ٹھیک تھا جس پہ آپ نے 20 لوگوں کو جو ہے وہ نااہل کرایا، تو پھر یہ جو دوسرا والا فیصلہ ہے یہ کیوں نہیں ٹھیک ہے؟ اگر سوری کا ٹھیک تھا پھر یہ ڈفرینسز کیوں ہیں؟ تو اس میں دونوں فیصلوں میں دیکھیں، آپ خود عوام سوچے کہ یہ تضاد تو آ رہا ہے نا. تو آپ نے فل بینچ بھی نہیں بنایا، آپ نے فیصلہ دے دیا، ون سائیڈڈ فیصلہ ہو گیا، انہوں نے اس میں سے بائیکاٹ کیا. تو یہ ملک کے لیے کوئی اچھا سمت تو ڈکلیئر نہیں کرے گا نا. یہ تو آپ بالکل بجا فرما رہے ہیں، لیکن حسین یہ کافی انیوژول نہیں ہے کہ رات کے 2 بجے وزارت اعلیٰ کا پنجاب کے عہدے کا اس وقت حلف لینا؟ انیوژول سی بات نہیں ہے کافی؟ بالکل ہے، بٹ اس میں ایک چیز یہ ہے کہ یہ سپریم کورٹ کی ڈائریکٹیوز بھی تھی کہ یہ جی اس کا فلاں ٹائم پہ حلف ہونا چاہیے. اگر گورنر نہیں لینا چاہتا تو پریزیڈنٹ صاحب جا کے لے. پھر ہمیں میسج آیا پہلے کہ جی وہ پریزیڈنٹ وہاں پہ جائیں گے. پھر ہمیں میسج آیا پریس سیکٹری پریزیڈنٹ کا کہ جی نہیں، یہ پریزیڈنٹ ہاؤس میں آپ لوگ آ جائیں اور یہاں پہ حلف ہوگا. تو جلدی ہے، کیونکہ خوشیاں اتنی ہیں کہ ایک دن کے لیے لوگ منسٹر بن رہے ہیں. یہ 90s والا دور ہمیں یاد آ رہا ہے جب یہ ایسا بھوچال سا پولیٹکس میں ہوتا تھا. کوئی 8 دن کے لیے گورنر بن رہا ہے، کوئی 2 دن کے لیے منسٹر بن رہا ہے، کوئی 6 دن کے لیے چیف منسٹر بن رہا ہے. یہ سارے کچھ میں نقصان اگر کسی کو، اب آپ صبح دیکھیے گا کس طرح سے مارکیٹ کریش کرتی ہے، کیونکہ ڈی اسٹیبلٹی ہے، آپ اپنی چیزیں نہیں سنبھال پا رہے ہیں. تو آپ کی اکانومی، آپ کا اسٹاک ایکسچینج، آپ کی کرنسی کیوں رکے گی جب آپ کا الٹیمیٹ گول یہ ہوگا کہ ہم اپنی سیٹ بچائیں، میری کرسی محفوظ رہے، میں محفوظ رہوں. پاکستان کے لیے سوچنا چاہیے سب سے پہلے تو ان پولیٹیشین کو، سب کو اس وقت مل کے بیٹھ کے سوچنا چاہیے کہ اللہ نہ کرے، خدا نہ کرے ہم کہیں یہ جو ٹریک ہے کوئی سری لنکا والے ٹریک پہ تو نہیں جا رہے. بالکل پاکستان کے لیے سوچنا چاہیے. اس پہ کیا کہیے گا؟ چیف سیکرٹری پنجاب، IG پنجاب تک وزیر اعلیٰ پنجاب تبدیل نہیں کر سکتا جب تک وفاق کا جو ہے وہ حکم نہ ہو. تو اس کے تناظر میں پھر پنجاب میں گورننس چلانا آپ کتنا مشکل دیکھ رہے ہیں؟ یہ تو ہمارے ملک میں مسئلہ یہ ہے کہ جو بیوروکریسی ہے وہ اس کو ہم ایز اے ٹول یوز کر رہے ہوتے ہیں. وہ جو بیوروکریٹس ہوتا ہے ہمارے ملک کی بدقسمتی ہے، ایک تو پیسہ چلتا ہے، دوسرا جو DC ہے، جو SSP ہے، وہ ڈسٹرکٹ کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے. جو ہمارا دیہاتی آدمی ہے، جو ہماری 70% سے اب جو لوگ ہیں وہ دیہات میں رہتے ہیں، ان کا ایک ہی کام ہوتا ہے، ہمیں تپیدار چاہیے، ہمیں پٹواری چاہیے، ہمیں تھانہ چاہیے، ہمیں SHO تنگ نہ کرے.